بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جی بھٹو کراچی اور تھرپاکر میں اس نااہل ناجائز اور سلیکٹڈ حکومت کے خلاف احتجاج کر کے آج میں آپ کے درمیان میں ہوں. کشمور کنکوٹ کے غیور اور بہادر عوام کے درمیان میں ہوں. میں آپ کے پاس آیا ہوں جہاں پاکستان کے 3 صوبے ملتے ہیں. یہاں کے عوام کے پیغام اسلام آباد تک پہنچانے کے لیے پھر جنوبی پنجاب سے ہوتے ہوئے میں اس مہم کو لے کر پورے ملک کا دورہ کروں گا. آپ کے پیغام لے کے جاؤں گا, آپ کا لڑائی لڑوں گا, آپ کو آپ کے حقوق پہنچاؤں گا. میں اس حکومت کی نااہلیوں سے پردہ اٹھاؤں گا. اس کی عوام دشمنی کو بے نقاب کروں گا اور عمران کا اصل چہرہ عوام کے سامنے لے آؤں گا, جس کی وجہ سے آج اس ملک کا غریب مزدور اور کسان فاقہ کشی پر مجبور ہو گیا ہے. اور آج کشمور کی عوام کا اتنی بڑی تعداد میں اس جلسے میں شامل ہونا اس بات کی گواہی ہے کہ خلق خدا اب عمران کی ظالم حکومت جس نے عوام کے منہ سے روٹی کرنے والا چھینا, اس ملک کی معیشت کو تباہ کر دیا اور پاکستان کو دنیا میں تنہا کر دیا, اس کو اب مزید برداشت نہیں کر سکتی ہے. ساتھیوں, یہ ایک اہم سوال ہے. آپ ذرا سوچئے اور اس پر غور کیجئے. ایسا کیا ہوا ہے کہ اس ملک کا ہر طبقہ, چاہے وہ سیاستدان ہو, ڈاکٹرز ہو یا انجینئرز ہو, کاروباری ہو یا مزدور ہو, کسان ہو یا تاجر ہو, سب سڑکوں پہ ہے. ہر طبقہ سراپا احتجاج ہے. اس ایک سال میں ایسا کیا ہوا ہے کہ وہ حرکت جو بھارت 70 سالوں میں نہیں کر سکا, وہ حرکت جو بھارت 70 سالوں میں کرنے کی جرات نہ کر سکا, وہ کر گزرا. آخر کیا وجہ ہے کہ دنیا میں کوئی ہماری موقف سننے کو تیار نہیں اور ہم تنہا کھڑے ہیں؟ ساتھیوں, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس ایک سال میں کیا ہوا ہے. وہ عمران جو کہتا تھا کہ میں خودکشی کر لوں گا پر قرض نہیں لوں گا, اس نے ملک کی معیشت کو عمران نے اس ملک کی معیشت کو اس طرح IMF کے سامنے گروی رکھا جیسے اس ملک کی ماضی میں کسی حکومت نے نہ کیا ہو. اس نے اس ملک کی معاشی خود مختاری کا سمجھوتا کیا, اس طرح کیا کہ جس کی کوئی مثال نہیں ملتی. ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت
कमर तोड़ टैक्सेस लगाकर पाकिस्तान की मईशत को जैम कर दिया गया है। सी पैक जैसे इनकलाबी मंसूबे को बंद किए जा रहे हैं। लाखों लोग बेरोजगार हो चुके हैं और महंगाई आसमां को छू रही है। अवाम के पास रोजगार नहीं, बिजली गैस का बिल देने के लिए पैसा नहीं, बच्चों को तालीम दिलाने के लिए वसाइल नहीं और घर का किचन चलाने का सकत नहीं। आप खुद बताएं कि अवाम जाए तो जाए कहां? कहां गए वो सुनहरे ख्वाब जो इलेक्शंस में इस मुनाफिक और बेरहम आदमी ने कौम को दिखाए थे? इलेक्शन से पहले इमरान यहां आया था, बड़े बड़े वादे किए थे। कहां गए वो वादे? कहां गए वो 1 करोड़ नौकरियां? कहां गए वो 50 लाख घर? कहां गए वो मुआशी खुद मुख्तारी के तहफ्फुज़ के दावे और वो डॉलर्स की बारिश? क्या ये नया पाकिस्तान है? इससे तो पुराना पाकिस्तान अच्छा था। ये नया पाकिस्तान एक भयानक ख्वाब निकला। साथियों, मैं आने वाले दिनों में बहुत खतरनाक हालात देख रहा हूं। अवाम से उनके जीने की सकत और इज्जतदाराना जिंदगी जीने का ख्वाहिश, अपने बच्चों के लिए एक बेहतर मुस्तकबिल की उम्मीद को छीना जा रहा है, बल्कि मैं तो कहूंगा उस पर डाका डाला जा रहा है। और अवाम इस सूरत हाल पर खामोश नहीं बैठेंगे। इन खतरनाक हालात को अगर बर वक्त ना संभाला गया, अवाम को फौरी रिलीफ ना दिया गया, तो कहीं ऐसा ना हो कि कोई भी इन हालात को काबू में ना ला सके। पार्लियामान को तो ताला लगा चुका है, मीडिया को जबरदस्ती खामोश कर दिया गया है, सियासी रहनुमा को इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाते हुए जेल में बंद कर दिए गए हैं, तिबी सहूलियात से महरूम रखे जा रहे हैं। सियासी मुखालिफिन के जानों के साथ खेला जा रहा है। अगर ये लावा फटा, सेलेक्टर्स भी इसकी शिद्दत से महफूज नहीं रह सकेंगे। और अब हालात इस नहज पर पहुंच चुके हैं कि सिर्फ मैं नहीं बल्कि पूरे मुल्क ये कह रहा है कि इस नालायक जालिम इमरान को इस्तीफा देना होगा, घर जाना होगा। गो सिलेक्टेड गो अब अवाम का नारा है, गो सिलेक्टेड गो अब आम आदमी का नारा है, गो सिलेक्टेड गो अब मजदूर का नारा है, ताजिर का नारा है, किसान का नारा है, हम सब का नारा है। गो सिलेक्टेड, गो सिलेक्टेड, गो सिलेक्टेड। साथियों, इन मुश्किल हालात में भुट्टो शहीद का नवासा और बीबी शहीद का बेटा होते हुए
सबसे बड़ी सियासी जमात का सरबराह होते हुए मुझ पर यह जिम्मेदारी है कि ना सिर्फ मैं आपके एहसासात, उमंगों और मुश्किलात का तर्जुमानी करूं, बल्कि अगर कोई अपनी नाअहली की वजह से मुल्क को तबाह करने पर तुले हुए हो तो उसका रास्ता रोकूं। अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि इस वक्त अवाम की आवाज के सामने तमाम रास्ते बंद कर दिए गए हैं और अपोजिशन के पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचा कि एहतजाज का रास्ता अपनाया जाए। हम हुकूमत का जुल्म बर्दाश्त करने को तैयार है। हम हुकूमत का हर जुल्म बर्दाश्त करने को तैयार है, मगर हम अपने अवाम पे ये जुल्म बर्दाश्त करने को तैयार नहीं है। सदर जरदारी को कोई सजा के बगैर जेल में डाल दिया गया। सदर जरदारी के बहन को हॉस्पिटल से ईद की रात को जेल में शिफ्ट किया जाता है। सदर जरदारी को जेल में डालकर तिब्बी सहूलियात ना देकर दबाव में डालने की कोशिश की जाती है और जब उनकी सेहत तशवीशनाक हो जाती है, इस हद तक खराब हो गए कि जेल इंतजामिया के हाथ पांव भूल गए। अदालत ने हुक्म पर हुक्म दिया तो उन्हें इमरजेंसी में हॉस्पिटल ले जाना पड़ा। हम तो इनका जुल्म सहने को तैयार है, हर जुल्म सहने को तैयार है, मगर अपने अवाम के हुकूक पे सौदाबाजी करने को तैयार नहीं है। हमने तो इससे पहले भी तकलीफें देखी हैं, आमरों का मुकाबला किया है। सदर जरदारी ने सारा 11 साल बेगुनाह कैद तनाई में गुजारी और आज भी उनका जुल्म बर्दाश्त कर रहा है, मगर झुका नहीं, डरा नहीं, टूटा नहीं। साथियों, हम तो इस सब के आदी हैं और बकौल शायर के इस राह में जो सब पर गुजरती है वो गुजरी, तन्हा पसे जिंदा कभी रुस्वा सरे बाजार। हमें इंसाफ नहीं देते हो ना दो, लेकिन इस मुल्क के अवाम के साथ तो ना इंसाफी ना करो। अगर भुट्टो शहीद के अदालती कत्ल पर इंसाफ नहीं हो सकता, बीबी शहीद के केस में इंसाफ नहीं हो सकता, इस मुल्क की अदलिया, आजाद अदलिया खामोश है, इंसाफ के पहरेदार खामोश है, लेकिन सानिया साहबाल पे तो इंसाफ करो। दिन दहाड़े मासूम बच्चों के सामने उनके वालिदैन को गोलियों से भून दिया जाता है, लेकिन कोई मुजरिम नहीं, कोई गोली चलाने वाला नहीं और कोई मारने वाला नहीं। हमसे इंसाफ नहीं किया जा सकता है, मगर अवाम के साथ इंसाफ किया जाना चाहिए। हमें जेलों में डालना चाहते हो डालो, लेकिन लोगों से 2 वक्त की रोटी तो मत छीनो, उन्हें बेरोजगार तो मत करो, उन्हें तो इंसाफ दो, इज्जत दो, जीने का हक दो।
کچھ کرنے کے تم قابل نہیں، لیکن دنیا میں پاکستان کو رسوا تو نہ کرو، پاکستان کو تنہا تو نہ چھوڑو۔ جمہوریت، انسانی حقوق، معاشی حقوق اور 18ویں ترمیم پہ حملہ کر کے وفاق کو تو نقصان نہ پہنچائے۔ کشمیر کے لیے جو آج بھی کرفیو اور لاک ڈاؤن کا شکار ہے، تم نے کیا کیا ہے؟ تم نے کتنے ملکوں کے دورے کیے ہیں؟ کشمیر پہ سودا اس ملک کے عوام کو منظور نہیں ہے۔ ساتھیوں، یہ وہ حالات ہیں جس پر کوئی پاکستانی شہری خاموش نہیں رہ سکتا۔ ہمیں اٹھنا ہوگا ایک قوم کی طرح اور ایک آواز ہو کر۔ سلیکٹرز کو بھی یہ یاد کرانا ہوگا کہ لیبارٹری میں تیار ہونے والے یہ تجربہ ناکام ہو چکا ہے۔ عوام کو حقیقت لوٹانا ہوگی اور دھاندلی سدا انتخابات کے ذریعے اور عوام کے ووٹ پر ڈاکہ زانی کا راستہ بند کرنا ہوگا۔ تو بتاؤ، کیا اس ظالم حکومت سے جان چرانے کے لیے آپ میرے ساتھ دو گے؟ اپنے حقوق کو حاصل کرنے کے لیے، اپنے حقوق کو حاصل کرنے کے لیے آپ میرے ساتھ چلو گے؟ اس ظالم حکومت سے ٹکراؤ گے؟ اس عوام دشمن حکومت کا خاتمہ کریں گے؟ اپنے بچوں کے مستقبل کو بچانے کے لیے سلیکٹڈ سے لڑو گے؟ اگر آپ ہمارے ساتھ ہو تو دنیا کی کوئی طاقت ہمیں نہیں روک سکتا۔ ہم بھٹو شہید کی نظریہ پہ عمل کریں گے۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا وعدہ پورا کریں گے۔ عوام کو طاقت کا سر چشمہ بنائیں گے۔ سلیکٹڈ کو گھر بھیجیں گے۔ مساوات سے معیشت چلائیں گے۔ عوام سے معاشی انصاف کریں گے۔ سلیکٹڈ پی ٹی آئی ایم ایف بجٹ سے عوام کو نجات دلائیں گے۔ جمہوریت کو بحال کریں گے اور آپ کا حقوق کا تحفظ کریں گے۔ آپ میرے ساتھ ہو، آپ میرے ساتھ دے، جیسے آپ نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ دیا، جیسے آپ نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ دیا، جیسے آپ نے ضیاء آمریت کے خلاف جدوجہد کی، جیسے آپ نے بہرام مشرف کو بگایا، اور ہم مل کر اس کٹپتلی کو گرائیں گے۔ آپ سب کا بہت بہت مہربانی۔ جی بھٹو